मैं आलमगीर तरीन अपने पूरे होशो हवास में ये खत लिख रहा हूं। ये एक शख्स मर रहा है और वो खुदकुशी करने जा रहा है, और वो कितना सियासत में हाय है। इस मुल्क के अंदर इंसान नहीं, दरिंदे रहते हैं। पाकिस्तान को सिर्फ और सिर्फ इमरान खान ही बचा सकता है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और आपका शुक्रिया कि आपने खसूसी तौर पर वक्त निकाला ये वीडियो देखने के लिए। नाज़रीन, इंसान की जिंदगी में कमजोर लम्हे से उसको हर हर लहजा पनाह मांगनी चाहिए और अल्लाह ताला को शुक्र अदा करते रहना चाहिए कि या अल्लाह जो जो नेमतें तूने दी बहुत सौ के पास नहीं है। एक बहुत बड़ा नाम जहांगीर तरीन और उनका भाई, उनके भाई का नाम भी बजाते खुद बहुत बड़ा बिजनेसमैन, बिजनेस टाइकॉन। अल्लाह का दिया हर इनाम लोगों को खुदकुशी करते हमने भूख की वजह से देखा है, अफलास की वजह से देखा है, खानदानी नाचाकी की वजह से देखा है, बीवी से लड़ने के बाद, बीवी के खामन से लड़ने के बाद देखा है। लेकिन इस मामले में इनके भाई ने, आलमगीर तरीन खान ने खुदकुशी की है रिपोर्टेडली। और बदकिस्मती की बात यह है कि कोई भी ऐसी वजह मौजूद नहीं है, लेकिन जो वजूहात सामने आई हैं वो सुनकर आप भी हैरान रह जाएंगे, बल्कि आप अल्लाह का बड़ा शुक्र अदा करने पर मजबूर इंशाअल्लाह अज़ीज हो जाएंगे। उसके बाद दो शर्मनाक चीजें इसी खुदकुशी के हवाले से आपके सामने रखूंगा जो पूरी कौम इस वक्त विटनेस कर रही है। बहुत सारे लोग हम जैसे जो हैं वो कर चुके हैं, बाकियों का भी करना बाकी है। तो एक्सपेक्टेडली मेरी दुआ अल्लाह ताला से ये है कि अल्लाह ताला सब पर आफियत का मामला नाजिल करें। अब बढ़ते हैं आगे। जहांगीर तरीन साहब के भाई आलमगीर तरीन, उन्होंने खुदकुशी की है। उम्र उनकी 63 साल है, 63 ईयर्स। कोई नौजवानी की उम्र नहीं है। 63 साल की उम्र में उन्होंने खुदकुशी की, और खुदकुशी जब की है उस वक्त खुदकुशी से चंद माह पहले उनकी मंगनी हुई थी, और अब रिपोर्टेडली 6 माह बाद उनकी शादी होने जा रही थी। जब वो 64 साल की उम्र में उन्होंने दाखिल होना था रिपोर्टेडली, तब तक उनकी शादी हो जानी थी। लेकिन अनफॉर्चुनेटली उनकी जिंदगी का खात्मा होता है और भयानक तरीन मोड पर होता है। उनके डेथ नोट्स हैं, 2 डेथ नोट है एलिजेडली। वो दोनों आपके सामने रखेंगे और उसमें बताएंगे भी कि एक कितना घटिया चेहरा है और दूसरा जो है वो एक शख्स की आखिरी तहरीर है। उस पर मैं जाती हैसियत में कोई राय कायम नहीं करना चाहूंगा। गुलबर्ग में जी अपने अपार्टमेंट में ये मुर्दा हालत में पाए गए हैं, और जो इत्तला पहली दी गई थी वो जहांगीर तरीन को दी गई थी उनकी फैमिली के बुनियादी करीबी साथियों के तौर पर। उनकी फैमिली के ऑब्वियसली बड़ा भाई है, तो भाई की हैसियत से दी गई थी। उस वक्त जहांगीर तरीन साहब इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी की सदारत कर रहे थे और एक इजलास में मौजूद थे, और वहीं इजलास से अलीम खान साहब भी मौजूद थे, रिपोर्टेडली जहांगीर तरीन भी मौजूद थे, और करीबी चंद लोग जो हैं वो वहीं से सीधे इनके अपार्टमेंट पर आ गए, और उतने में पुलिस भी पहुंची। वहां से पुलिस के आने पर एक डेथ नोट मिलता है, और उस डेथ नोट में क्या लिखा है वो आपके सामने रखने जा रहे हैं। सबसे पहले जी एक डेथ नोट आपको पढ़ के सुनाता हूं कि वो डेथ नोट क्या कहता है। वो डेथ नोट बहुत खौफनाक है, बहुत तकलीफ दे, बहुत परेशान कुन है। मैं आलमगीर तरीन अपने पूरे होशो हवास में ये खत लिख रहा हूं। मेरे पाकिस्तानियों, जरा सुनिएगा लैंग्वेज, मेरे पाकिस्तानियों, ये मुल्क इस मुल्क के अंदर इंसान नहीं, दरिंदे रहते हैं। अच्छा जी, अब चीफ जस्टिस साहब को ही देख लें, यानी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मुखातिब करें। अब चीफ जस्टिस साहब को ही देख लें, वो इंसाफ की कुर्सी पर बैठे हैं, क्या वो इस मुल्क में इंसाफ कर पा रहे हैं? आगे वो मुखातिब करते हैं डायरेक्टली, चीफ जस्टिस साहब सुनिएगा जरा, ये एक शख्स मर रहा है और वो खुदकुशी करने जा रहा है, और वो कितना सियासत में हाय है। चीफ जस्टिस साहब एक बात याद रखें, मरना आपने भी है, अल्लाह को जवाब आपने भी देना है। आपको यह भी पता है कि कौन कसूरवार है, यानी कि वो मरते हुए भी इमरान खान की लड़ाई लड़ रहे हैं। आप इमेजिन करें, वो मरते हुए भी जो खुदकुशी करने जा रहे हैं तो इमरान खान की लड़ाई लड़ रहे हैं, और ऐसे लग रहा है कि शायद उनको इन हालात की वजह से ये तमाम सिचुएशन जो है फेस करनी पड़ रही है। अब ये एक खराफात की गई है। आगे पढ़ते हैं जी। आप अगर नहीं कर सकते तो ये कुर्सी कम से कम छोड़ दें, आखिरत में जवाब नहीं देना आपने क्या। बाकी मेरी मौत का जिम्मेदार किसी को ना ठहराया जाए। एक बंदा जो मर रहा हो वो कभी भी झूठी बात नहीं करेगा।
پاکستان کو صرف اور صرف عمران خان ہی بچا سکتا ہے. یار یہ خدا کے بندو عمران خان سے تو پوچھ لو, جس کا جو دل آئے یار. اتنی بھیانک سچویشن میں بھی آپ سیاست کی بالکل چوٹی چھونے کی کوشش کر رہے ہیں. لکھ دل لعنت ہے یار تھاڑے تے. ایک فیملی جو کہ اذیت کا شکار ہو گئی, وہ پتہ نہیں اس اذیت کو انہوں نے کیسے جوجنا اور برداشت کرنا ہے. تھوڑی سیاست نہیں مک رہی. پاکستان کو صرف اور صرف عمران خان ہی بچا سکتا ہے. لاسٹ ہوپ. واہ پاکستانیوں ابھی بھی وقت ہے. یہ گفتگو بہت سننے والی. پاکستانیوں ابھی بھی وقت ہے, صحیح ٹریک پر آ جاؤ, یا پھر بغیرت کی طرح ہاتھوں میں چوڑیاں پہن لو. یہ obviously پی ٹی آئی کے کسی ڈائی ہارٹ شخص نے یہ چردنی چھوڑی ہے. صحیح ٹریک پر آ جاؤ یا پھر بغیرتوں کی طرح چوڑیاں پہن لو اور زہر کے پیالے میں ڈوب کر مر جاؤ. واہ بھائی واہ, غیرت مند تے غیرتاں تے مکیاں پئیاں نے نا, انتہا کی غیرت ہے. میں اس کے جو لکھاری ہے میں اس کی شان میں بیان کر رہا ہوں. واہ. اچھا جی, آخر میں چیف جسٹس صاحب خدارا سنبھال لو, خدارا اس ملک کو سنبھال لو, غریبوں کا خیال رکھو, آپ عدل کی کرسی پر بیٹھے ہیں. اور نیچے لکھا ہوا ہے جی عالمگیر ترین خان. اس کو پڑھنے میں تھوڑی سی مشکل ہوئی کیونکہ وہ رائٹ لیفٹ کر کے موبائل پہ پڑھ رہا تھا. اس وقت آپ کے سامنے بھی موجود ہے. سو یہ تو ہو گیا ایک ڈیتھ نوٹ جو ان کے ساتھ منسوب کیا گیا سوشل میڈیا پر, اور اس کو میں ایک خرافات, بغیرتی, بے شرمی کے علاوہ کچھ نہیں مانتا, کچھ نہیں سمجھتا. اب آ جاتے ہیں دوسرے ڈیتھ نوٹ کی طرف جس کو رپورٹ کیا گیا ایز اے ریئل ڈیتھ نوٹ. یہ آپ کے سامنے اس وقت موجود ہے, انگریزی میں. میں اس کی چیدہ پوائنٹس کا ترجمہ کر دیتا ہوں. انہوں نے اس میں سب سے پہلے تو اللہ کا شکر ادا کیا ہے کہ وہ تمام نعمتیں جو ان کو اللہ نے دی ہیں وہ اس پر شکر گزار ہیں, اور ان کی زندگی میں ان کو بڑے انعامات ملے, اور انہوں نے ابھی سے 6 مہینے پہلے تک وہ بہت خوش تھے. اور 6 مہینے پہلے کیا ہوا وہ انہوں نے بتایا ہے کہ وہ سری لنکا میں ویکیشنز پر تھے اور اپنے لو آف لائف کے ساتھ تھے. تو لو آف لائف obviously کیا مطلب اور مراد ہوتا ہے. تو وہاں پر وہ بتاتے ہیں کہ یہ تمام ڈارک پیچ جو ہے وہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے, اس میں ان کو ڈرماٹائٹس ہو جاتا ہے. اب ڈرماٹائٹس از اے اسکن کنڈیشن. میں بذات خود ایک اسکن کی سویئر کنڈیشن کا پیشنٹ ہوں, تو آئی کین انڈرسٹینڈ دا سچویشن. سوریٹک ہوں اور ان کو ڈرماٹائٹس کا پرابلم تھا. تو ڈرماٹائٹس میں ہوتا کیا ہے کہ آپ کی جلد کے مختلف اعضاء پر, مختلف حصوں پر خشکی بہت شدید ہو جاتی ہے, چھالے نکل آتے ہیں, زخم ہونے لگ جاتے ہیں, اور خارش بے تحاشا ہوتی ہے. اس خارش کی وجہ سے اگر آپ کو شوگر وغیرہ ہے تو وہ شوگر وغیرہ کی صورت میں آپ کے لیے اذیت, عام تکلیف بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے. اور اس میں چھالوں کے ساتھ ساتھ چھلکے جسم پر, یعنی سکن کی جو اپر لیئر ہے اس کے اوپر کچھ لیئرز اور آنی شروع ہو جاتی ہیں, جو جیسے جیسے آپ اس کو رب کرتے ہیں یا اسکریچ کرتے ہیں تو وہ اترتی رہتی ہے, اور جہاں پر آپ بیٹھتے ہیں وہاں پر بھی کافی ساری آپ کی سکن بکھر جاتی ہے. اس کو فلیکس کہتے ہیں, اور وہ obviously وہ ایک بہت بڑی تکلیف ہوتی ہے, بہت اذیت والی چیز ہوتی ہے. اور اس میں سائیکولوجیکل سچویشنز بہت زیادہ آتی ہیں. تو اللہ سے پناہ مانگتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کسی کی زندگی میں کمزور لمحہ نہ لائے, اور اگر آ جائے تو اپنے در سے ایسی استقامت عطا فرمائے کہ وہ مکمل جواں مردی کے ساتھ اور اللہ کی شکر گزاری کے ساتھ اس کا مقابلہ کرے اور آگے بڑھتا چلا جائے. سو یہ انہوں نے رپورٹ کیا. انہوں نے بتایا اس لیٹر میں کہ ان کے فیس کی جو بائیں سائڈ ہے وہ ڈیمیج ہو گئی ہے, اور اس ڈیمیج ہونے کی وجہ کیا ہے کہ ان کو ڈرماٹائٹس کا شکار ہو گئے ہیں. اور obviously it is a treatable. سوریسس جو ہے جس کی میں نے بات کی ہے اس کا تو ابھی تک ٹریٹمنٹ نہیں ہے بظاہر کوئی, لیکن ڈرماٹائٹس ایک سکن کنڈیشن ہے, اس کا ٹریٹمنٹ ہوتا ہے, ہو جاتا ہے. آپ کو اس کے لیے obviously بہت سارا خیال کرنا پڑتا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ میرے فیس پر آ گئی ہے اور میری کمر میں بہت زیادہ تکلیف ہے, اور جب اس کی تکلیف اور ڈرماٹائٹس کی سے بچنے کے لیے رات کو مجھے نیند نہیں آتی, میں پوری رات جاگتا رہتا ہوں, اور سونے کے لیے مجھے نیند کی دوائیاں لینا پڑتی ہیں جس کی وجہ سے میں ڈراؤزینس کا اور غنودگی کا شکار رہتا ہوں. جس کو بھی سکن ایشو ہوگا, سویئر ایشو ہوگا, اس کے ساتھ یہ معاملات ہوتے ہیں, وہ ان سچویشنز کو فیس کرتا ہے. اب میں ایک لمحے کے لیے بھی یہ نہیں کہنا چاہوں گا کہ یہ کوئی کمزور شخص تھا, لیکن میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا
کہ اللہ تعالیٰ سب کو